जिस शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर हमारा आर्मी चीफ पाकिस्तानी है, उसी शनाख्ती कार्ड पर मैं भी पाकिस्तानी हूँ और आप भी पाकिस्तानी। क्या पाकिस्तान हमने इसलिए हासिल किया था कि इस पाकिस्तान में हम जर्नलों की गुलामी करेंगे और जानवरों की तरह वो हमें जिस तरह हाँकेंगे हम उसी तरह जाएंगे, और जिस तरह वो हमें चारा डालेंगे हम वो चारा कबूल करेंगे? कभी नहीं। एपेक्स कमेटी क्या है? ये जब तहसील लेवल पर होती है तो वहाँ मेजर बैठता है, ये जब जिले लेवल पर होती है तो वहाँ कर्नल बैठता है, ये जब डिवीजन लेवल पर होती है तो उसमें ब्रिगेडियर बैठता है, ये जब सूबे के लेवल पर होती है तो उसमें कोर कमांडर बैठता है, और जब विफाक की सतह पर होती है तो उसमें आर्मी चीफ बैठा होता है। आप बताएं कि जहाँ किसी इजलास में वर्दी वाला मौजूद होगा वहाँ फैसले वर्दी करेगा या बाकी लोग? जिम्मेदारी हमारे ऊपर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं है, बस कुर्सी पे बैठा हुआ है, एक आईनी कुर्सी संभाली हुई है। रियासत बेरहम हो चुकी है, उनके रवैये बेरहम हो चुके हैं, वो अपने अवाम दुश्मन अवाम को समझते हैं, और वो दुश्मन के साथ जो रवैया रखा जाता है वो आज हमारे परलत के लोगों के साथ रखा जा रहा है। और इन्होंने अब ऐलान किया है कि हम अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन शुरू करेंगे। ये अदम इस्तेहकाम ऑपरेशन है जो पाकिस्तान को और कमजोर करे। एस्टेब्लिशमेंट को बालादस्ती की ख्वाहिश की, इंतखाबात में धांधली करके अपनी मर्जी के नताइज सामने लाना, ये कौन सी लत है जो उनको पड़ गई? एस्टेब्लिशमेंट को बालादस्ती की ख्वाहिश की, फिर उसे हर शोबे में अपनी बालादस्ती कायम करने, इस पर जिद को, फिर इंतखाबात में धांधली करके अपनी मर्जी के नताइज सामने लाना, ये कौन सी लत है जो उनको पड़ गई? और अगर वो ये चाहेंगे फिर हम क्यों कबूल करेंगे उसको? हम भी आखिर इस मुल्क के रहने वाले हैं। जिस शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर हमारा आर्मी चीफ पाकिस्तानी है, उसी शनाख्ती कार्ड पर मैं भी पाकिस्तानी हूँ और आप भी पाकिस्तानी। हम मुल्क के बराबर के शहरी हैं। लेकिन एक तबका समझे कि मैंने हाकिम रहना है और बाकी सबको गुलाम रखना है, तो फिर हम वाज़े कर देना चाहते हैं कि ये रस्म कहीं इनके अपने कबीलों की होगी, हमारे कबीले की ये रस्म नहीं है। हमारी 200-300 साल तारीख गुलामी के खिलाफ जंग लड़ने की और कुर्बानियां देने की। अंग्रेज के खिलाफ 50,000 से ज्यादा मुजाहिदीन इसी पादाश में सूलियों पर लटकाए गए, तोपों से उड़ाए गए। क्या पाकिस्तान हमने इसलिए हासिल किया था कि इस पाकिस्तान में हम जर्नलों की गुलामी करेंगे, और जानवरों की तरह वो हमें जिस तरह हाँकेंगे हम उसी तरह जाएंगे, और जिस तरह वो हमें चारा डालेंगे हम वो चारा कबूल करेंगे? कभी नहीं होगा। इस वक्त मुल्क में रियासत के रिट न होने के बराबर, सूबा खैबर पख्तूनख्वा में हो या सूबा बलूचिस्तान में, मुसल्लह तंजीमें इस वक्त खुलेआम तमाम इलाकों को कंट्रोल कर रही है। और इन्होंने अब ऐलान किया है कि हम अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन शुरू करेंगे। ये अदम इस्तेहकाम ऑपरेशन है जो पाकिस्तान को और कमजोर करे। माजी के जितने ऑपरेशंस हुए हैं जरा उनके नताइज को सामने रखें। आज हम कहां खड़े हैं? चप्पे चप्पे पर आज हमारी फौज मौजूद है। क्यों बेबस हो गई है? मेरी पुलिस क्यों बेबस हो गई है? बलूचिस्तान के बारे में तो मैं ज़्यादा नहीं जानता हूँ शायद, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के बारे में तो जहाँ हमारे अजला हैं वहाँ तो सूरज गुरूब होने के बाद पुलिस अपने थानों में बंद हो जाती है और किसी किस्म का
ان کا کسی روڈ کے ساتھ راستے کے ساتھ تعلق ختم ہو جاتا ہے. پھر قوم جن کے حوالے ہے ان کے حوالے رہتے. تو ملک کو اور کمزور کیوں کیا جا رہا ہے؟ ایپیکس کمیٹی نے فیصلہ کر لیا. ایپیکس کمیٹی کیا ہے؟ یہ جب تحصیل لیول پر ہوتی ہے تو وہاں میجر بیٹھتا ہے. یہ جب ضلع لیول پر ہوتی ہے تو وہاں کرنل بیٹھتا ہے. یہ جب ڈویژن لیول پر ہوتی ہے تو اس میں بریگیڈیئر بیٹھتا ہے. یہ جب صوبے کے لیول پر ہوتی ہے تو اس میں کور کمانڈر بیٹھتا ہے. اور جو وفاق کی سطح پر ہوتی ہے تو اس میں آرمی چیف بیٹھا ہوتا ہے. آپ بتائیں کہ جہاں کسی اجلاس میں وردی والا موجود ہوگا وہاں فیصلے وردی کرے گا یا باقی لوگ کریں گے؟ ذمہ داری ہمارے اوپر ڈالتے ہیں. بڑی خوشی سے شہباز شریف سے ذمہ داری قبول کرے گا، لیکن ہر چند کہ ہے نہیں ہے. شہباز شریف وزیر اعظم نہیں ہے، بس کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے، ایک آئینی کرسی سنبھالی ہوئی ہے. میں اس قوت کو جو 1000 بار کہے کہ میں ریاست کا محافظ ہوں اور ریاست کے لیے میرا سب کچھ قربان، لیکن میں آج ان لوگوں کی اس حالت کو دیکھ کر ریاست کے ان اداروں کو شقی القلب کے نام سے پکاروں گا. وہ کوئی رحم دل لوگ نہیں ہیں. کہتے ہیں ملک پر رحم کر رہے ہیں. ملک پر رحم تب نظر آئے گا جب آپ ملک کے اور ریاست کے لوگوں پر رحم کریں گے. آج ان کے پاس متبادل روزگار نہیں ہے. آپ نے ان پر پابندیاں لگا دی ہیں. وہ دن میں جو بچوں کے لیے کماتے تھے وہ نہیں ہیں. آج ان کے گھروں کی خواتین نے اپنے زیورات بیچ دیے ہیں، اپنی بالیاں بیچ دی ہیں انہوں نے، اور اس سے وہ صبح شام کے کھانے کی فکر مند ہیں. وہ ختم ہو گئے ہیں. تو آپ گھروں کے دروازے اور کھڑکیاں بیچ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے تو ہمارے کوئی شام کی روٹی کا انتظام ہو سکے. کیا اپنی آبادی کے لوگوں کے ساتھ یہ رویہ، یہ شقاوت قلب نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ لہذا ریاست بے رحم ہو چکی ہے. ان کے رویے بے رحم ہو چکے ہیں. وہ اپنے عوام کو پتہ نہیں کیا دشمن عوام سمجھتے ہیں، اور وہ دشمن کے ساتھ جو رویہ رکھا جاتا ہے وہ آج ہمارے اس پرلت کے لوگوں کے ساتھ رکھا جا رہا ہے. اس کا حل ہے، نکالا گیا ہے، لیکن بات چیت ماننے کے باوجود یہ اس پر عمل نہیں کرے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ قومی سطح کی نشست جو ہے ان سے لی گئی ہے آپ کی جی، پارٹی سے. یا آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ان کا اعتراض ہے آپ کے ساتھ. آپ کا اعتراض ہے، ان کا نہیں ہے. کوئی اعتراض، ان کا کوئی اعتراض سامنے نہیں یہ ہے. آج کہہ دیں ان کو اعتراض نہیں تو آپ بتا دیں. تو آپ کو کیا شوق ہے کہ ایک لوگ اتحاد کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور تمہیں کس نے بھیجا ہے کہ اس کو سفوتاش کرنے کے لیے سوالات کرو؟ ہم بھی 40 سال میں نے اس سیاست میں گزارے ہیں. جب صحافی منہ سے سوال نکالتا ہے تو مجھے فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ سوال کہاں سے آیا ہے. ہاں، میں بھی آپ کا باپ ہوں اس بات. مولانا صاحب، جس اسٹیبلشمنٹ پہ آپ تنقید کر رہے ہیں، ماضی میں جب یہ لوگ اقتدار میں آئے تو ہماری سیاسی پارٹیوں نے مٹھائیاں بانٹی ہیں، ان کو ہار پہنائے ہیں. وہ اس ٹائم غلط تھے یا آج آپ لوگ غلط ہیں؟ نہیں، یہ آپ ان سے پوچھیں کہ اس وقت انہوں نے سیاستدانوں کو گلے کیوں لگایا اور آج کیوں گلے لگایا. سیاستدانوں نے ان کو گلے لگائے؟ نہیں، سیاستدان نے کبھی گلے نہیں لگایا. سیاستدانوں کو ایک طبقہ مت سمجھو. وہ ہوتے سیاستدان، کہلاتے سیاستدان ہیں، لیکن ان کی جو سیاسی تاریخ ہوتی ہے، جو سیاسی روش ہوتی ہے، جو سیاسی فکر ہوتا ہے، جو زاویہ نظر ہوتا ہے، وہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے غلامانہ ہوتا ہے.